ड्रोन हमले फवायद की बजाय नुकसान पैदा कर रहे हैं और ये किसी भी मुल्क की सॉवरेनिटी के खिलाफ है। असल में मसला ये है कि अगर हुकूमत के या हुक्मरानों का नीयत ये हो, देखिए हुक्मरानों का एजेंडा ये नहीं है। हुक्मरान सिर्फ और सिर्फ एक अच्छा प्रेस रिलीज, एक अच्छा स्टेटमेंट दे देते हैं, इससे ज़्यादा वो आगे बढ़ते नहीं है। और अभी तो हमें ये भी लग रहा है कि ये हुकूमत मुकम्मल तौर पे इसमें मुलव्वस है, क्योंकि अगर ये कोई आंखें नहीं दिखा रहा है या कोई स्टैंड नहीं ले रहा है, इसका मतलब है कि इनका कोई मुआहदा है जो अंडर कारपेट है। और दूसरी सबसे अहम बात यह है जावेद साहब, कल रात से हम भी इधर आए हुए हैं, ना हमने कपड़े चेंज किए हुए हैं, ना हमने आए हैं, मैं सुबह से ना कुछ खाया पिया है, बिकॉज हम ये समझते हैं कि देखिए इससे बड़ी बात और कोई नहीं हो सकती। अगर हमारे लीडर, पाकिस्तान के लीडर जिस तरह इमरान खान रोडों के ऊपर सोए रहे रात को, तो अगर इस तरह ये सारे निकले तो फिर इस पाकिस्तान का क्या हाल होगा, ये तो आपके सामने। मगर अफसोस की बात है कि हमारी सियासी लीडरशिप और स्पेशली जो हुक्मरान तबका है, उनका बिल्कुल, मैं ये बड़े वाज़ेह अल्फाज में कहना चाहता हूँ कि उनका बिल्कुल इससे कोई लेना देना नहीं है, सिर्फ और सिर्फ अखबारी बयानात और सिर्फ क्योंकि प्रैक्टिकली वो कुछ नहीं कर रहे। मैं इस वक्त ये समझता हूँ कि जो आज का जो नौजवान को चाहिए था एक लीडरशिप। इमरान खान के क़यादत में स्पेशली जो ड्रोन हमले के हवाले से, वो पाकिस्तान के जितने भी सियासी जमातें आप सारे देख रहे हैं, सबके नुमाइंदा मौजूद है, सब नौजवान आए हुए हैं, ख़वातीन आए हुए हैं, सारे लोग आए हुए हैं, और इस वक्त सारे इस पे इमरान खान का साथ दे रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान के 18 करोड़ अवाम ये समझती है कि ये हक की बात है और हक पे हर कोई साथ देता है। बहुत शुक्रिया अजमल वजीर और बहुत शुक्रिया फ़ारूक हबीब। उमर चीमा साहब, एक ऐसे वक्त में कि जब यहाँ के जो अवाम हैं वो क़यादत से ये तवक्को रखते हैं कि वो उठें और कबायली अवाम के लिए, यहाँ के अवाम के लिए जो कि इस जंग में शदीद मुतासर हुए, उनके लिए आवाज़ उठाएं। आपकी जमात ने आवाज़ उठाई है, लेकिन हमारी जो सियासी क़यादत है वो ऐसा लग रहा है कि वो सिर्फ ज़ुबानी कलामी बातें ही करती रहती है। जावेद, आपने बिल्कुल ठीक कहा और काम की तवक्कुआत भी बिल्कुल ठीक हैं, क्योंकि 3 साल पहले 2008 के अंदर जब ये इलेक्शन हुए तो ये कौम की तवक्कुआत थी कि ये जमहूरी निज़ाम के अंदर अवाम के हकूक़ का कोई तहफ़्फ़ुज़ होगा, कोई मुल्क की मुफाद का तहफ़्फ़ुज़ होगा। लेकिन हमने देखा कि मुसलसल ये 3 साल से मुनाफ़िक़त की जो पॉलिसी चल रही है उसके तहत हुक्मरान अवाम की कंजम्पशन के लिए इसकी मज़म्मत करते रहे, जबकि दूसरे साइड पे हमने देखा कि विकीलीक्स के अंदर बड़ा वाज़े तौर पे आया कि इन्होंने खुद ही सारी ये इजाज़त दी हुई है उनके रेमंड डेविस जैसे एजेंट्स को यहाँ दंदनाते फिरने की, और ये जो ड्रोन अटैक्स हैं, ड्रोन्स हैं, इनको हमारी सरहदों को जो है वायलेट करते हुए आके हमारे बेगुनाह शहरियों को बमबारी करना जो है, ये इसकी सारी इजाज़त इन्हीं लोगों ने दी हुई है। और आज आपने देखा कि ये जो बड़ा कामयाब, ये जो 2 दिन का जो सिंबॉलिक एक जो धरना था, इसका मकसद ये था पूरी दुनिया को और ख़ास तौर पे अपने हुक्मरानों को ये बताने के लिए कि अगर तुम बिके हुए हो तो ये कौम अभी ज़िंदा है, ये गैरतमंद कौम है और ये अपने हकूक़ का, अपने जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए, अपने हक़ के लिए लड़ना जानती है। और आज इन्होंने देख लिया है कि 3 साल के अंदर मुसलसल दावे और वादों के बाद हुक्मरान जो है ना तो मुआशी तौर पे, ना ही सियासी तौर पे, ना ही मुआशरती तौर पे, ना ही बैनुल अक़वामी तौर पे, किसी तौर पे भी आवाम को कोई जो है तहफ़्फ़ुज़ या कोई रिलीफ नहीं दे पाए। चीमा साहब, ये तो 2 दिन का धरना हो गया, आपने यहाँ भरपूर धरना दिया, अब आपकी अगली क्या हिकमत अमली है? देखिए, इस धरने का मकसद ये था कि बजाय खाली बयानात जो हुक्मरान देते हैं दफ्तरों में, आला दफ्तरों में, एयर कंडीशन दफ्तरों में बैठ के बयानात और अखबारी बयान और मज़म्मतें जारी करते हैं, ये एक अमली मुजाहरा है कि हम जो है नेटो की सप्लाई को अगर रोकने की बात करते हैं, अमेरिका को मजबूर करें कि वो ड्रोन हमले फौरी तौर पे बंद करे और हमारे बेगुनाह शहरियों को मारना बंद करे। धरने के हवाले से खुसूसी कवरेज हमने आपको दिखाई। आज पाक फौज की जानिब से भी ये मुतालबा कर दिया गया है अमेरिका से कि ड्रोन हमले बंद कर दिए जाएं। और अब हम बात करेंगे, मुल्क में अंधेरे का राज है, बदतरीन लोड शेडिंग का सिलसिला शुरू हो गया है और पेप्को के सिस्टम में अब इतलात ये आ रही हैं कि 6000 मेगावाट बिजली की कमी का सामना है और यूं मुख्तलिफ इलाकों में, मुख्तलिफ शहरों में 18 घंटे तक की लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है। मुख्तलिफ शहरों में बदतरीन लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है और अभी ये गर्मी की इब्तिदा है, आगे चल के ये देखना होगा कि हालत क्या होगी। अगर आज 18 घंटे लोड शेडिंग हो रही है तो फिर क्या होगी। अगर हम बिजली की ज़रूरियात का अंदाज़ा लगाएं तो अगर हम देखें तो घरेलू सार्फिन की जो ज़रूरत है वो 44.2% है, सनती ज़रूरियात जो हैं वो 31% हैं
اور زرعی مقاصد کے لیے جو بجلی استعمال ہوتی ہے اس میں 14.3% ہے. اس کے ساتھ ساتھ حکومتی سیکٹر کی جو ضروریات ہیں وہ 7.4% ہیں. کمرشل مقاصد کے لیے جو بجلی کا استعمال ہوتا ہے وہ ہے 5.5%، اور اسٹریٹ لائٹس میں 7% بجلی استعمال ہوتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ 6000 میگا واٹ تک بجلی کی اس وقت کمی کا سامنا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھا جائے کہ بایو ماس ٹیکنالوجی یعنی جو ایگریکلچر جو پروڈکٹس ہیں، جو زرعی فضلہ ہے، جو لیفٹ اوور ہے، اس سے بھی بجلی کا حصول ممکن ہے. کیونکہ پاکستان اگر دیکھا جائے کہ ہائیڈل پاور کا اگر اندازہ لگایا جائے تو اس سے 54,527 میگا واٹ بجلی حاصل کی جا سکتی ہے، لیکن اس سے صرف 6,464 میگا واٹ بجلی پیدا کی جا رہی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ملک کی ضرورت سے کئی گنا زیادہ جو بجلی ہے وہ بایو ماس ٹیکنالوجی کے ذریعے سے حاصل کی جا سکتی ہے. زرعی فضلے سے ایک اندازے کے مطابق ملک میں 60 ملین ٹن زرعی فضلہ سالانہ پیدا ہوتا ہے، جس سے 9000 میگا واٹ بجلی پیدا کی جا سکتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ملک میں 84 شوگر ملیں ہیں، 2500 چاول کی ملیں ہیں، اور 300 چاول ملز بوائلر بایو ماس کے ذریعے صرف 3 روپے فی یونٹ بجلی پیدا کر سکتے ہیں. اگر ایک اور اندازہ لگایا جائے کہ جو روایتی طریقوں سے بجلی حاصل کی جاتی ہے اس میں 65% بجلی ضائع ہو جاتی ہے، لیکن صرف 35% بجلی حاصل ہوتی ہے، جبکہ بایو ماس ٹیکنالوجی کے ذریعے 90% بجلی کا حصول ممکن ہے، 10% ضائع ہو سکتی ہے. کس طرح سے اب اس صورتحال کو بہتر بنایا جائے، اس پر ہی بات کرنے کے لیے ہمیں کراچی سے جوائن کیا ہے کموڈٹی ایکسپرٹ ہیں اور کراچی چیمبر آف کامرس کے ایڈوائزر ہیں جناب شمس الاسلام خان. بہت شکریہ شمس صاحب. یہ بایو ماس جو ٹیکنالوجی ہے آپ کے خیال میں ایک تو اس کو استعمال کس طرح سے کیا جا سکتا ہے اور اس پہ جو اپنی جو انویسٹمنٹ ہے وہ کتنی ہو سکتی ہے؟ جاوید صاحب، جیسے آپ نے ابھی اپنے چارٹس میں دکھا رہے تھے کہ اس وقت ملک میں کچھ 6000 میگا واٹ کی بجلی شارٹ ہو چکی ہے، شارٹ فال ہے، اور یہ آل ٹائم ہائی ہو گیا. اور جیسے جیسے دن آتے جائیں گے آپ کا شارٹیج جو ہے ایئرلی بیسس پہ بڑھتا جائے گا، کیونکہ پاکستان میں انفارچونیٹلی ہو یہ رہا ہے کہ مس مینجمنٹ بہت زیادہ ہے ہر سیکٹر میں، اور بلکہ اس سیکٹر میں تو بہت زیادہ ہے. اور سیریس جو تھریٹ ایک اور آپ اس انڈسٹری کو دیکھ رہے ہیں جو پاور سیکٹر میں، وہ یہ ہے کہ سرکولر ڈیٹ بڑھتا جا رہا ہے. کوئی 200 ارب کا گورنمنٹ کا نے دینا ہے اس کو پیپکو کو، اس کے علاوہ کوئی ٹوٹل ملا کے کوئی 400 ارب کا یہ سرکولر ڈیٹ ہے. یہ ساری چیزیں ہیں جو امپیڈیمنٹس ہیں جو انویسٹمنٹ میں نہیں آ رہی. پھر آپ نے اس کا الٹرنیٹو کی بات ہو رہی تھی، جو 2006 کے اندر ایک آپ نے آلٹرنیٹیو انرجی بورڈ بنایا اور اس کو ایک ٹارگٹ دیا گیا تھا کہ جی آپ نے اتنے سال کے اندر اپنی بجلی پیدا کرنی ہے. لیکن انفارچونیٹلی آلٹرنیٹیو انرجی بورڈ جو صرف 8 میگا واٹ بجلی پیدا کر سکا پاکستان کے اندر، جبکہ اس میں بھی صرف آپ کے جو بات ہوتی تھی سولر اور ونڈ انرجی کی بات زیادہ تر ہوئی ہے. بایو ماس وہ چیز ہے جو پاکستان کے اندر، کیونکہ ایک ایگریکلچر ملک ہے اور یہاں پہ فصلیں پیدا ہوتی ہیں، یہ کراپس کے لیفٹ اوور ہیں. جیسے آپ نے ویٹ، اگر آپ ابھی ٹریول کرتے ہیں، ابھی آج کل کٹائی ہو رہی ہے، تو آپ کو نظر آئے گا کہ بس ٹریول کرتے ہوئے روڈ پہ آپ کو ہزاروں ایکڑ میں جو ہے آگ لگی ہوئی ہے اور وہ ضائع کر رہے ہیں اس کو. وہ ویٹ کا سٹاک ہے. اس کے علاوہ ویٹ اسٹرا ہوتی ہے. پھر چاول ہمارے پاس ملک میں کوئی 11 ملین ٹن کی پیڈی پیدا ہوتی ہے، جس کا اس کی رائس پیڈی کا سٹاک اور رائس پیڈی کی ہسک وہ بھی یوز ہو سکتی ہے ایز اے فیول. اسی طرح سے کاٹن ہے، آپ کی کراپس جتنی بھی آپ پاکستان میں کراپس پیدا ہوتی ہیں وہ سب ملا کے آپ اس کا جو ہے جو لیفٹ اوور ہے جو ضائع ہو جاتا ہے اس کو یوز کر سکتے ہو. اور یہ ایفیشنسی امپروو کر کے پاکستان میں جو ہے کوئی زیادہ انویسٹمنٹ، کوئی بہت بڑے پروجیکٹ نہیں آئیں گے. یہ ایگزسٹنگ انڈسٹری. اسی پر آپ سے گفتگو کا سلسلہ جاری رکھتے ہیں، لیکن وقت وہ چاہتے ہیں یہاں پر ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد ہمارے اس پروگرام کا سلسلہ جاری.